बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैर व आफ़ियत से होंगे। आज एक ऐसे मौजू पे बात करेंगे जो 2-3 लोगों ने मेरे से सवाल पूछा, और सवाल ये था कि सर आप ऑन कैमरा आके बात करते हैं और आपको मुख्तलिफ़ जगह वैसे भी देखा है, आप बात करते हैं तो बड़े एतमाद से करते हैं और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं, तो इसकी वजह क्या है? यानी कि ख़ुद एतमादी इंसान के अंदर कैसे पैदा हो, वो अपने आप पे एतमाद, या जिसको आप सेल्फ़ कॉन्फिडेंस या ख़ुद एतमादी कहते हैं, वो अपने अंदर कैसे पैदा करें? तो इसकी जो मेरी सोच, जो मेरी फ़िक्र के मुताबिक 3 बातें समझना बहुत ज़रूरी है। अगर इन 3 बातों पे आप अमल कर लेते हैं तो ख़ुद ब ख़ुद आपके अंदर वो कॉन्फिडेंस, वो एतमाद पैदा होगा। जैसे कोई भी आप बड़े किसी इंसान को देखते हैं, किसी को भी, तो वो अपनी किसी भी शोबे में हो तो बड़े एतमाद के साथ और बड़े कॉन्फिडेंस के साथ बात कर रहा होता है। तो सबसे पहली इसकी बुनियाद, सबसे पहली बात वो ये है कि अल्लाह ताला की ज़ात पे यकीन, ईमान और तवक्कुल। ये नहीं कि हम मुसलमान हैं तो अगर आप समझते हैं कि मैं अपने अंदर ख़ुद एतमादी पैदा करना चाहता हूँ, अपनी ज़ात को बड़ा कॉन्फिडेंस के साथ लोगों के सामने प्रेजेंट करना चाहता हूँ, तो सबसे पहली जो बुनियाद है, सबसे पहली जो बात है वो ये है कि आपको अल्लाह ताला की ज़ात पे ईमान, आपका यकीन और तवक्कुल हो। यानी कि चलें, एतमाद पहली सीढ़ी तो तय करें ना, यकीन और तवक्कुल तो बाद की बात है, वो तो बहुत आगे बहुत प्रोसेस है, लेकिन एतमाद वाली बुनियाद तो कायम करें कि यानी अल्लाह ताला की ज़ात पे आपको एतमाद हो कि अल्लाह ताला एक है। हम बात करते हैं उसकी ज़िंदगी में हर पहलू पे उसको आप उसको देख सकते हैं कि कैसे। मिसाल के तौर पे आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ पहलू हैं, आप कोई काम कर रहे हैं और काम में आपकी ज़ात भी हो, आपकी मेहनत भी हो, लेकिन अल्लाह ताला की ज़ात पे जो यकीन है कि अल्लाह ताला इस मेहनत का सिला ज़रूर देगा, तो वो अल्लाह ताला की ज़ात पे जो आपका एतमाद है वो आपके अंदर ख़ुद ब ख़ुद कॉन्फिडेंस पैदा करेगा, एतमाद दिलाएगा। दूसरी बात वो ये कि अल्लाह ताला ने जो निज़ाम बनाया है, ये कायनात का एक निज़ाम है ना, जिसको हमें अल्लाह ताला इस पूरे सिस्टम को चला रहा है, तो अगर इसके ऊपर हमारा यकीन है, हमारा ईमान है, तवक्कुल है, तो फिर हम अब ख़ुद ब ख़ुद हमारे अंदर एतमाद पैदा होगा। यानी कि देखें इस निज़ाम के बारे में कि अल्लाह ताला ने हर चीज़ का एक सिस्टम बना दिया है। इंसान है, फसलें हैं, जानवर हैं, हर चीज़ को कायनात, यानी आज सूरज तुलू हो रहा है, आज ग़ुरूब हो रहा है, कल तुलू हो जाएगा, रात है आज रात है, कल दिन हो जाएगा। ये एक निज़ाम है जो कुदरत ने चलाया है, ये किसी इंसान का बनाया हुआ निज़ाम नहीं है। अगर इस निज़ाम के ऊपर आपका यकीन है, अब इस निज़ाम में ये भी यकीन है कि अल्लाह ताला किसी की मेहनत को रायगाह नहीं करता, जो इंसान जितनी मेहनत करता है उसको उसका सिला मिलता है, जो जिसके लिए जितनी कोशिश कर रहा है उसके मुताबिक उसको सिला मिलेगा, और जो जिसके जितने अमाल हैं उसके मुताबिक उसको उसका अमाल का सिला मिलेगा। तो इंसान की इस बात पे यकीन, यानी हम मकाफ़ात अमल की ये दुनिया है ना, हम लोगों के साथ बुराई अच्छाई करेंगे तो हमें अच्छाई की सूरत में उसका सिला रिवार्ड मिलेगा, अगर हम बुराई की सूरत में करेंगे तो हम बुराई होगा। हम देखते हैं आज लोग मुतकब्बिर हो जाते हैं, लोगों के साथ ज़्यादती जुल्म करते हैं, वो क्यों कर रहे होते हैं? उनको अल्लाह ताला के निज़ाम पे यकीन नहीं है। यानी वो बात तो करते हैं कि अल्लाह ताला का ये निज़ाम है, लेकिन उन्हें यकीन नहीं है कि हम जो कर रहे हैं दूसरे के साथ, इसका जो सिला है, इसका जो बैक आउटपुट है, वो हमें मकाफ़ात अमल की सूरत में, जो अल्लाह ताला ने हमें स्टेटमेंट दे दी कि मकाफ़ात अमल की ये दुनिया है, इसमें वो सिला मिलना है और आखिरत में भी जाके मिलना है। अगर हमारे यकीन और हमारे ईमान और तवक्कुल इस पे पुख्ता हो जाए तो एतमाद तो ख़ुद ब ख़ुद आ गया। हमें उस चीज़ पे यकीन ही नहीं है जो कुदरत का निज़ाम चल रहा है। इसलिए अगर आप किसी चीज़ में मेहनत कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं ज़िंदगी की, तो अल्लाह ताला के निज़ाम पे यकीन रखें कि उसका आउटपुट आपको ज़रूर मिलेगा अगर आप उस पे स्ट्रगल कर रहे हैं। तीसरी बात वो है अपने आप पे एतमाद। यानी कि देखें, अल्लाह ताला ने आपको इस कायनात में भेजा, ये पूरी कायनात तख्लीक की, चरिंद परिंद, जानवर, इंसान, हैवान, जन्नात, हर चीज़ तख्लीक है, तो उसमें सबसे अहम जो चीज़ है वो इंसान है। यानी उसको अपना नायब भी बनाया और फिर अशरफुल मखलूक़ात भी बनाया, यानी तमाम मखलूक़ात में आला तरीन इंसान है। तो अगर आपको अपनी ज़ात के ऊपर यकीन है, फिर आप देखें उसने जिस जिस इंसान को बनाया, किसी को किसी की फ़ोटो कॉपी नहीं बनाया, बल्कि हर इंसान,
ہر انسان دوسرے انسان سے مختلف ہے، اس کی صلاحیتیں، اس کی خوبیاں، اس کی صفات، اس کے اندر ٹیلنٹ، جو کچھ اللہ تعالیٰ نے اس کو تخلیق کیا، چاہے ظاہری طور پہ آپ دیکھ لیں، شکل و صورت کے حساب سے دیکھ لیں، اور چاہے اس کے باطن کے حساب سے دیکھ لیں، تو اللہ تعالیٰ نے کسی کو ایک جیسا نہیں بنایا۔ ہر انسان کو اگر کسی کے اندر خوبی بھی رکھی ہے تو اس کی کہیں نہ کہیں کوئی خامی موجود ہوگی، اور اگر کسی کے اندر کوئی خامی رکھی ہے، بعض اوقات بظاہر آپ کے سامنے وہ ایک جسمانی طور پہ کوئی عضو معذور ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کا وہ بیلنس اور توازن کرنے کے لیے اس کے اندر کوئی اور صلاحیت، خوبی اس بیلنس کو پر کرنے کے لیے زیادہ کر دیتا ہے، تو وہ کیا ہوتا ہے، بیلنس کیا جا رہا تھا۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے کسی کو ایسا نہیں ہے کہ ناکارہ، اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں بھی کہا کہ سب انسان برابر ہیں اور سب کو ایک جیسا پیدا کیا، لیکن اب ان پہ ڈیپینڈ کرتا ہے وہ اپنی محنت، کوشش اور سٹرگل کے ذریعے کون کیا مقام حاصل کرتے ہیں۔ تو یہ ساری بات ہے۔ تیسرا جو نقطہ بتا رہا ہوں کہ انسان کو اپنے اوپر اعتماد ہونا چاہیے، کہ جو سب سے پہلی اللہ تعالیٰ کی ذات پہ اعتماد، دوسرا اس کے نظام قدرت، جو قدرت کا نظام چل رہا ہے اس پہ یقین، اور تیسری بات اپنے آپ پہ اعتماد، یعنی اللہ تعالیٰ نے آپ کو بے مقصد پیدا نہیں کیا، بلکہ آپ کو ایک اسائنمنٹ، ایک مقصد دے کے بھیجا اس کائنات میں جو آپ کے ذمے ہے۔ اب اس مقصد کو آپ نے سب سے پہلی بات تلاش کرنا ہے اور اس کے بعد اس کے مطابق اس کے بارے میں علم لینا ہے۔ علم کیا کرے گا آپ کے اندر، اور مزید آپ کو پختگی، آپ کے اندر کانفیڈنس، آپ کے اندر وہ خود اعتمادی پیدا کرے گا، اور آپ جو بات جس شعبے میں بھی ہوں گے، جس جگہ، جس مقام پہ، جس عہدے پہ بھی ہوں گے، آپ کے اندر علم خود بخود وہ کانفیڈنس پیدا کرے گا، اور آپ لوگوں کے ساتھ آپ کی کمیونیکیشن، آپ کا جو لیول ہوگا وہ خود بخود آپ کے اندر اعتماد اور خود اعتمادی پیدا کرتے جائے گا۔ تو تین باتیں جس پہ عمل کرنا، جس سے انسان کے اندر کانفیڈنس بھی آئے گا، خود اعتمادی بھی آئے گی، اور وہ اس ہر کسی شعبے میں بھی ہیں آپ کے اندر اعتماد آئے گا۔ سب سے پہلی بات اللہ تعالیٰ کی ذات پہ یقین، دوسرا اس کے نظام قدرت پہ یقین جو اس نے کائنات کا ایک نظام بنایا، اور تیسرا انسان کو اپنے آپ پہ یقین کہ تمہیں اس نے اشرف المخلوقات بنایا ہے، تم کسی سے کم تر نہیں ہو، تم کسی سے نیچ نہیں ہو، تم کسی سے گھٹیا نہیں ہو۔ جو الفاظ آپ آج سنتے ہیں، ہم ایک دوسرے سے، کوئی شکل و صورت میں خوبصورت نہیں ہے تو وہ کہتا ہے یہ سے کم تر ہے، کوئی ذات کے حوالے سے دیکھیں تو وہ لوگ کہتے ہیں یہ تو چوڑا مسلی ہے، اس طرح کے الفاظ جو ہم آج، یہ ہمارے کرائیٹیریا ہیں، یہ ہماری سوچ ہے، یہ دنیا کے معاملات اور ان کے مطابق ہم نے اپنی سوچیں، اپنے معاملات مینیج کیے ہیں، اللہ تعالیٰ کی ذات کے مطابق نہیں ہے۔ وہ جو رب العالمین ہے، اس نے جو کائنات بنائی، اس کا ایک سسٹم چل رہا ہے۔ یہ دنیا کے حساب سے ناانصافیاں اور یہ سارے کچھ ہو سکتے ہیں، لیکن اس کے نظام قدرت میں ناانصافی نہیں ہو سکتی ہے۔ اس لیے یہ چیزیں اگر ان تین باتوں پہ آپ عمل کر لیں گے تو اس کے بعد خود بخود آپ کے اندر کانفیڈنس بھی آئے گا، خود اعتمادی بھی آئے گی، اور آپ اعتماد کے ساتھ اپنے اس یقین کے ساتھ لوگوں کے ساتھ بات بھی کر سکتے ہیں، لوگوں کے ساتھ ڈیلنگ بھی کر سکتے ہیں، اور اپنی زندگی میں کامیاب بھی ہو سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔